अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के सबक में हम लोग मिनहाजुल अरबिया के दूसरे हिस्से का सबक नंबर 19 पढ़ेंगे। लेसन नंबर 19, सबक नंबर 19, अद्दरसुत तासी अशरा। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सबक में हम लोग बतौर ख़ास फ़ेल अम्र को पढ़ेंगे। फ़ेल अम्र जिसे इम्परेटिव सेंटेंस कहा जाता है, जिसमें किसी बात के करने या होने का हुक्म दिया जाए, उसे फ़ेल अम्र कहते हैं। फ़ेल अम्र हाजिर के 6 सीगे होते हैं, 3 मुज़क्कर हाजिर के और 3 मुअन्नस हाजिर के। 3 मुज़क्कर हाजिर के सीगे हैं वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर और जमा मुज़क्कर हाजिर। 3 मुअन्नस हाजिर के सीगे आते हैं फ़ेल अम्र के, एक वाहिद मुअन्नस हाजिर के, दूसरा तस्निया मुअन्नस हाजिर के और तीसरा जमा मुअन्नस हाजिर के। तो ये 6 सीगे हैं फ़ेल अम्र हाजिर के, वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर हाजिर, जमा मुज़क्कर हाजिर और वाहिद मुअन्नस हाजिर, तस्निया मुअन्नस हाजिर और जमा मुअन्नस हाजिर। जैसे इज़हब, इज़हबा, इज़हबू, ये 3 मुज़क्कर के सीगे हैं। तू जा, तुम दोनों जाओ और तुम सब जाओ। और मुअन्नस के सीगे 3, इज़हबी, इज़हबा, इज़हबना, तू एक औरत जा, तुम दोनों औरतें जाओ और तुम सब औरतें जाओ। उसके बाद ये जाने कि फ़ेल अम्र फ़ेल मुज़ारा से बनाया जाता है। फ़ेल अम्र हाजिर मारूफ़ के सीगे फ़ेल मुज़ारा मारूफ़ से बनाए जाते हैं। फ़ेल मुज़ारा की अलामत मुज़ारा को ड्रॉप करने के बाद, उसे गिराने के बाद आखिर में साकिन कर देते हैं। अगर हर्फ इल्लत हो तो उसे ड्रॉप कर देते हैं और शुरू में हमज़े वस्ल ले आते हैं। हमज़े वस्ल लाते हुए इस बात का लिहाज रखा जाता है और ये देखा जाता है कि फ़ेल मुज़ारा का ऐन कलमा मज़मूम है, मफ़तू है या मकसूर। फ़ेल मुज़ारा का अगर ऐन कलमा मज़मूम है तो फ़ेल अम्र बनाते हुए हमज़े वस्ल को भी मज़मूम रखेंगे, और अगर फ़ेल मुज़ारा का ऐन कलमा मफ़तूह या मकसूर है तो फ़ेल अम्र बनाते हुए हमज़े वस्ल जो शुरू में लाते हैं उसे कसरा देंगे। जैसे तनहज़ु से इनहज़, तज़हबु से इज़हब, तक़रअु से इक़रा और तलअबु से इलअब। इन सब में फ़ेल मुज़ारा में ऐन कलमा मफ़तूह है तो फ़ेल अम्र बनाते हुए हमने उसे कसरा दिया, और अगर फ़ेल मुज़ारा का ऐन कलमा अगर मज़मूम है तो हमज़े वस्ल को ज़म्मा देंगे। जैसे तदखुलु से उदखुल, तदखुलु में ऐन कलमा जो खा है वो मज़मूम है तो हमज़े वस्ल को भी हमने ज़म्मा दिया। तदखुलु से उदखुल, उदखुल, तक्तुबु से उक्तुब। तो चलिए अब देखते हैं। तनहज़ु फ़ेल मुज़ारा वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा है, मीन्स तू उठता है। उसी से फ़ेल अम्र वाहिद हाजिर है, इनहज़ तू उठ। तनहज़ु तू उठता है, इनहज़ तू उठ। तज़हबु फ़ेल मुज़ारा वाहिद मुज़क्कर हाजिर, मीन्स तू जाता है। उसी से फ़ेल अम्र है इज़हब, तू जा। फ़ेल अम्र वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तुम जाओ। उसके बाद देखें तक़रअु फ़ेल मुज़ारा वाहिद मुज़क्कर हाजिर, तू पढ़ता है। तक़रअु तू पढ़ता है। उसी से फ़ेल अम्र है इक़रा, तू पढ़। इक़रा फ़ेल अम्र वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा है, इक़रा तू पढ़। तक़रअु तू पढ़ता है, इक़रा तू पढ़। तलअबु लअब यलअबु से फ़ेल मुज़ारा वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा है, तलअबु तू खेलता है। उसी से फ़ेल अम्र वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा इलअब, तू खेल। उसके बाद देखें फ़ेल अम्र के सीगे हैं इस्मा, तुम सुनो, इअलम, तू जान ले, इफ़हम, तू समझ ले, इफ़अल, तू कर, इल्बस, तू पहन, इख़ला, तू उतार, इसअल, तू सवाल कर, सल, तू मांग, इजलिस, तुम बैठ जाओ, इरजिअ, तुम लौटो, इग़फिर, तुम बख्श दो, इग़सिल, तुम धोवो, उअबुद, तुम इबादत करो, उन्ज़ुर, तुम देखो, उक्तुब, तुम लिखो, उश्कुर, तुम शुक्रिया अदा करो, कुल, तुम खाओ। ये भी फ़ेल अम्र का सीगा है। अकल याकुलु मिस खाना, हमज़ा ड्रॉप हो गया है इसमें। कुल इज्तिमाई साकिनैन की वजह से उसके क़वाइद इंशाअल्लाह आपको आगे पढ़ाए जाएंगे महमूज़ में। कुल तुम खाओ, खुज़ तुम लो, मुर तुम हुक्म दो, उरकुद तुम सो जाओ। तो कुल, खुज़, मुर, उरकुद ये भी फ़ेल अम्र के सीगे हैं। उसके बाद नीचे देखें अय्युहल वलदु इनहज़ मिनन नौमि सबाहन, अय्युहल वलदु इनहज़ मिनन नौमि सबाहन, इनहज़ तुम उठ जाओ, मिनन नौमि नींद से, सबाहन सुबह सवेरे, इनहज़ मिनन नौमि सबाहन, सुबह सवेरे नींद से उठ जाओ। वअबुद रब्बका, वाबुद अबद याबुद में से इबादत करना। उअबुद ये भी फ़ेल अम्र है वाहिद मुज़क्कर हाजिर, वाबुद
واو لگنے کے بعد حمزہ وصل کو ڈراپ کر دیا گیا، وعبد ہو گیا، وعبد تم عبادت کرو، ربک اپنے رب کی، اور تم اپنے رب کی عبادت کرو، وکل وشرب اور کھاؤ، وشرب اور پیو، وکل وشرب اور کھاؤ اور پیو، والبس ثیابک، لبس یلبس مس پہننا، اسی سے البس فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، ثیابک مس اپنے کپڑے، والبس ثیابک اور اپنے کپڑے پہنو، وذهب الی المدرسۃ اور مدرسہ جاؤ، وذهب مس جاؤ، اذهب ذهب یذهب مس جانا، اسی سے فعل امر ہے، اذهب تم جاؤ، الی المدرسۃ مدرسہ اور مدرسہ جاؤ، وجلس فی الصف بالادب، وجلس اور بیٹھ جاؤ، جلس یجلس مس بیٹھنا، اجلس فعل امر ہے واحد مذکر حاضر، اجلس بیٹھ جاؤ، فی الصف کلاس میں، بالادبی ادب کے ساتھ، اور کلاس میں ادب کے ساتھ بیٹھ جاؤ، وقرأ درسک وفہم، وقرأ قرأ یقرأ مس پڑھنا، اسی سے فعل امر ہے واحد مذکر حاضر، وقرأ اور پڑھو، درسک اپنے سبق کو، وفہم اور وفہم ہو اور اسے سمجھو۔ اس کے بعد دیکھیں ثم ارجعوا ایھا الاولاد الی البیوت، ثم ارجعوا ایھا الاولاد الی البیوت، ثم من پھر، ارجعوا فعل امر ہے، رجع یرجع مس لوٹنا، ارجعوا فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، تم سب لوٹ جاؤ، ایھا الاولاد اے بچوں، الی البیوت بیوت بیت کی جمع ہے، الی البیوت گھروں کو، ثم ارجعوا ایھا الاولاد الی البیوت پھر اے بچوں گھروں کو لوٹ جاؤ، وخلعوا ثیاب المدرسۃ، خلع یخلع مس اتارنا، وخلعوا اخلعوا فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ، اتار دو تم سب اتار دو، ثیاب المدرسۃ مدرسے کا کپڑا، ثیاب ثوب کی جمع ہے، ثیاب المدرسۃ مدرسے کا کپڑا، اور وخلعوا ثیاب المدرسۃ اور مدرسے کے کپڑے تم سب اتار دو، یعنی مدرسے کا ڈریس اتار دو، وغسلوا وجوہکم وایدیکم واعبدوا ربکم، وغسلوا غسل یغسل مس دھونا، وغسلوا اغسلوا یہ فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ، اغسلوا تم سب دھو لو، وجوہکم وجوہن یہ وجہن کی جمع ہے مینس چہرہ، ایدیکم یدن کی جمع ایدی مینس ہاتھ، وعبدوا ربکم اور اپنے رب کی عبادت کرو، وعبدوا اعبدوا یہ بھی عبد یعبدو مس عبادت کرنا، اسی سے فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ، اعبد اعبدا اعبدوا ربکم اپنے رب کی، وغسلوا وجوہکم وایدیکم واعبدوا ربکم اور تم سب اپنے چہروں کو دھو لو اور اپنے ہاتھوں کو بھی دھو لو اور اپنے رب کی عبادت کرو، واشربوا الشائی، وشربو اشربو یہ بھی فعل امر ہے، شرب یشربو مس پینا، اسی سے فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، اشربو تم سب پیو، الشائی شائی مس چائے، وشربوا الشائی اور چائے پی لو، فخرجوا الی المیدان، فخرجوا الی المیدان خرج یخرج مس نکلنا، اخرجوا یہ بھی فعل امر ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، فا کی وجہ سے الف ڈراپ ہو گیا، حمزہ وصل ڈراپ ہو گیا، فخرجو ہو گیا، اخرجو سے فخرجو ہو گیا، فا کو ملانے سے حمزہ وصل کو گرا دیا گیا، فخرجو الی المیدان اور تم سب میدان کی طرف نکل جاؤ، وَلَعَبُوا مَعَ أَصْدِقَائِكُمْ وَلَعَبُوا مَعَ أَصْدِقَائِكُمْ لعب یلعب مس کھیلنا، اسی سے فعل امر ہے، العبوا اور تم سب کھیلو، تم سب کھیلو، مع من ساتھ، اصدقاء یہ صدیق کی جمع ہے، مع اصدقائکم اپنے دوستوں کے ساتھ، وَلَعَبُوا مَعَ أَصْدِقَائِكُمْ اور اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلو، ثُمَّ ارْجِعُوا قبل المغرب، ثم مس پھر ارجعوا لوٹ جاؤ، قبل المغربی مغرب سے پہلے، ثم ارجعوا قبل المغرب پھر مغرب سے پہلے لوٹ آؤ، وَاعْبُدُوا اللَّهَ اور اللہ کی عبادت کر لو، وَاكْتُبُوا فُرُوضَ الْمَدْرَسَةِ کتب یکتبو مس لکھنا، اسی سے ہے اکتبو فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، وَاكْتُبُوا اور لکھ لو، فروض یہ فرض کی جمع ہے، فروض المدرستی مدرسے کا ہوم ورک، وَاكْتُبُوا فُرُوضَ الْمَدْرَسَةِ اور مدرسے کا ہوم ورک لکھ لو یعنی کر لو، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِزْقِ اللَّهِ وَكُلُوا اکل یاکل مس کھانا، کلو فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے،
कुलू खाओ, तुम सब खाओ, वशरबू और तुम सब पियो, मिर रिज़्क़िल्लाहि अल्लाह के रिज़्क़ से, वकुलू वशरबू मिर रिज़्क़िल्लाहि और खाओ और पियो अल्लाह के रिज़्क़ से, फ़अबुदू रब्बकुम और तुम सब अपने रब की इबादत करो, वरक़ुदू इलल फ़ज्रि, वरक़ुदू रक़द यरक़ुदू में सोना, उरक़ुदू ये भी फ़ेल अम्र है, जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा है, उरक़ुदू तुम सब सोओ, इलल फ़ज्रि फ़ज्र तक, वरक़ुदू इलल फ़ज्रि और फ़ज्र तक सो लो। तो अज़ीज़ तलबा ये मिनहाजुल अरबिया के दूसरे हिस्से का सबक नंबर 19 के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।